अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं सैयद आसिफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सही इस्लाम। आज हम बात करेंगे एक ऐसे आलिम दीन, वो तो आलिम तो मैं मानता ही नहीं उसको, क्योंकि ये शेर की खाल में भेड़िया छुपा हुआ है। सुन्नी हनफी बरेलवियों के नाम पर ये इस्लाम को और सुन्नियत को टारगेट कर रहा है और बदनाम कर रहा है। ये आलिम तो है नहीं, मेरे हिसाब से ये जाहिल है। इसकी जहालत मैं पहले आपको दिखाता हूँ। नबी ने फरमाया था उम्मत में 73 फिरके हो गए, एक जन्नत में जाएगा 72 जहन्नम में जाएंगे। बेटों ने सुन्नियत में 73 फिरके बना दिए। अल्लाह अल्लाह। ये है सूफी शमसुद्दीन मकराना, इनका नाम। मकराना इनके नाम के आगे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये मक्कार है, इसलिए मकराना लिखा हुआ है। मक्कारी कर रहे हैं ये। आम सादा भोली भाली जनता और आवाम जो है इनके बयान सुनकर परेशान हो गई कि क्या करे भाई, वोट भी अपने, दाद भी अपने। अगर अपना ही आदमी अपने ही फिरके में ऐब निकाले तो फिर दूसरे से हम क्या डिबेट करें, क्या बताएं उसे सही और गलत। अब तक तो सुन्नी हनफी बरेलवी 73 फिरकों में डिबेट करते थे कि 72 फिरके जो है नाहक है, और सुन्नी हनफी बरेलवी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के आने के बाद बरेलवी फिरका हक पर है, और ये तवातुर के साथ दलीलें भी देते आते हैं। लेकिन ये मकराना मक्कार मौलवी ने एक नया फितना बर्पा कर दिया। इस हराम खोर को कुछ समझ ही नहीं है, अक्ल नहीं है, इसके दिमाग में लगता गोबर भरा हुआ है। किसी दिन इसका फ़ोन नंबर मिला तो मैं इसको कॉल करके इसकी धज्जियाँ उड़ाऊंगा इज्जत की, क्योंकि ये शेर की खाल में भेड़िया छुपा हुआ है इस्लाम के अंदर। सुन्नियों को ये किस तरह से बदनाम कर रहा है और परेशान कर रहे हैं, मैं ये आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आज इसने ये वीडियो अपलोड की है, मतलब मेरे पास आज ही आई, इंस्टाग्राम से मैं डाउनलोड किया, और लोग इस पर जो है कमेंट भी कर रहे हैं कि अब हम क्या समझे कि कौन हक पर है। मकराना मक्कार मकरुद्दीन ने ये कहा कि अब तक के तो 72-73 फिरके हो चुके हैं, लेकिन बरेलवियों और सुन्नियों में ही 73 फिरके हो गए। कैसे? कोई लाल पगड़ी बांधता है बोले, कोई सफ़ेद पगड़ी बांधता है, कोई चिश्तिया पगड़ी बांधता है, कोई काली पगड़ी बांधता है, कोई अपने पीर की टोपी पहनता है। तो 72-73 फिरके तो इन्हीं में हो गए। अहले बैत वालों में, अहले बैत के चाहने वालों में, पीरी मुरीदी करने वालों में, सुन्नियों में। ये मक्कार मकराना कह रहा है कि इसमें 73 फिरके हो गए। तो अब सुन्नी तो ये कहते थे कि हम हक पर हैं, अब तुम्हारे अंदर ही 73 फिरके हो गए, तो बताओ 73 में से तुम में से कौन एक है जो हक पर है ना? ये कंफ्यूजन वाली बात। लेकिन इस मक्कार को ये पता ही नहीं है, या फिर ये मक्कारी करके वो चीज़ छुपा रहा है, इसको दीन का पूरा इल्म नहीं है। दरअसल फिरका बनता है किस चीज़ पर, इसको पता नहीं है। आज मैं बताने जा रहा हूँ। ऐसे तो हमारे आलिम दीन बताते हैं फिरका बनता है अकाइद के गलत होने से, गलत अकीदा रखने से फिरका बनता है। जैसे हुजूर को नूर बशर मानना, नूरी बसर मानना, ये एक फिरके के लोग मानते हैं, सुन्नी हनफी बरेलवी, नूरी बशर, ये अकीदा हो गया। लेकिन एक फिरका मानता है कि सिर्फ बशर है। यहाँ पर तजाद हो जाता है, अकीदे में तजाद आने से फिरके बनते हैं। जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद कुछ लोगों ने ज़कात का इनकार किया कि हम ज़कात नहीं देंगे। वो एक फ़िरका बन गया, क्योंकि उन्होंने इस्लाम की ज़कात की एक फील्ड को छोड़ दी, डायरेक्ट गरीबों का हक मारने के लिए चाहा, तो एक फ़िरका बन गया। लेकिन यहाँ पर सुन्नियों में, अहले बैत अतहार के मानने वालों में, हनफी बरेलवियों में, पीरी मुरीदी करने वालों में, ठीक है, अकीदे के ताल्लुक से इख्तिलाफ नहीं है। सबके सब, चाहे वो कोई भी पगड़ी हो, सफ़ेद पगड़ी वाला हो, काली पगड़ी वाला हो, हरी ग्रीन चिश्तिया सापा पहनने वाला बंदा हो, जो सुन्नी हनफी हो, जो पीरी मुरीदी को, अहले बैत को मानने वाला हो, वो कभी भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूरी बशर ही कहेगा। तो सबका अकीदा एक हुआ, सेम हुआ, इसलिए वो सुन्नी हुए। कुरान और हदीस के हिसाब से उनका अकीदा नूरी बशरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो अकीदा एक है। समझना यह है कि फिर अलग अलग फेटे और टोपी क्यों बांधते हैं, ठीक है।
اب غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب ہندوستان میں آئے, انہوں نے یہ دیکھا کہ یہاں پر رواج ہے, رسم ہے, چستیا گمچا, چستیا پگڑی, چستیا کپڑا جو ہے گلے میں یہاں پر لوگ ڈالتے ہیں. انہوں نے بھی وہ چستیا کپڑا اپنا لیا. کیوں اپنایا انہوں نے؟ کیونکہ حدیثوں میں ان کی مہارت تھی, اسلام پہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی مہارت تھی کہ چستیا کپڑا ہو یا کوئی بھی کلر کا کپڑا ہو, اسلام میں اس کی منائی نہیں. تو اس کپڑے کے استعمال کرنے سے عقیدے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. جب عقیدے میں فرق نہیں آئے گا تو کافر, گمراہ, مشرک بندہ نہیں ہوگا. جب ایسا ہے تو پھر ہم یہ کپڑا پہن سکتے ہیں. تو عقیدہ سب کا سیم ہے, سنیوں میں کوئی بھی فرقے الگ نہیں ہوئے. ہر سنی, ہر پیری مریدی والا, ہر الگ الگ پگڑی پہننے والا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نوری بشری مانتا ہے. ٹھیک ہے, جیسا دیوبندیوں میں ہے, اس میں ہم بتا سکتے ہیں کہ اس میں 2 فرقے ہو گئے. یہ عام عوام نہیں سمجھتی, ان کو پتہ بھی نہیں ہے, یہ جانتے بھی نہیں, اور ان کو دیوبندی پوری طرح بتاتے بھی نہیں. دیوبندیوں میں 2 فرقوں کے بارے میں آج بات کر دیتا ہوں کہ 2 فرقے دیوبندیوں میں, سنیوں میں ایک بھی فرقہ نہیں. عقیدے کے اعتبار سے عقیدے میں دیوبندیوں میں 2 فرقے ہوئے. کیسے؟ ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حیات مانتا ہے اپنی قبر انور میں, اور ایک فرقہ مانتا ہے مردہ ہو گئے, مر گئے, معاذ اللہ, وہ مر کر مٹی میں مل گئے, ختم ہو گئے. تو یہ عقیدے میں تضاد آ گیا دونوں کے. تو عقیدے کے حساب سے 2 فرقے بن گئے. اس لیے دیوبندیوں میں 2 فرقے ہوئے. رابضیوں میں کم از کم 10 فرقے ہیں. ایک فرقہ عقیدے میں حضرت علی کو خدا مانتا ہے, ایک فرقہ حضرت علی کو اول خلیفہ ہونا نہیں تو دوسرے صحابہ کو معاذ اللہ وہ گالیاں دیتے ہیں. ایسے بہت سارے ہیں. عقیدے سے فرقہ بنتا ہے مکار مکرانہ مولوی. فرقہ کائے سے بنتا ہے؟ عقیدے سے. اگر عقیدہ خراب نہیں ہے, عقیدہ قرآن و حدیث و سنت کے اجماع اور قیاس کے مطابق ہے, تواتر سے ائمہ کرام کے عقیدے کو لے کر اگر جو بندہ چل رہا ہے, عقیدہ اس سے فرقہ نہیں بنتا. عقیدہ جو چھوڑے گا, 1400 صدی سے جو تواتر سے عقیدہ چلا آ رہا ہے, اس کو جو چھوڑے گا تو فرقہ بنے گا. ٹھیک ہے, تو اس مکار تک میری ویڈیو جو ہے بہت زیادہ سے زیادہ شیئر کرو, وائرل کرو, تاکہ یہ اگلی ویڈیو میں یہ ہمت کرے, یہ اپنا نمبر اپلوڈ کرے. بہت ساری اس کی غلط سلط ویڈیو آ رہی ہے, اپنے پیر کی ڈگڈگی بجانے کے لیے نہیں آئے تم, یہ وہ دنیا میں یہ آلتو فالتو باتیں کرتا ہے. اس کی اچھا ڈھول بجانا پڑے گا, اس کی بے عزتی کر کے یوٹیوب پر اپلوڈ کروں گا, تب جا کے یہ سدھرے گا. ٹھیک ہے, اور اگر یہ کہتا ہوں گا تیری تو داڑھی نہیں ہے, تیری تو ابے تیرے پاس ایمان ہی نہیں ہے. جس کی داڑھی نہیں ہے وہ پھر بھی مومن ہے, وہ کافر اور مشرک نہیں ہوتا. سمجھے؟ داڑھی پر میری بہت ہی جلد کافی لمبی چوڑی ویڈیو آنے والی ہے, اس کو ضرور دیکھیں. داڑھی رکھنا سنت رسول ہے, سنت موقدہ ہے, اور باقی کے اماموں میں اس میں تضاد بھی ہے. جو 4 امام ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک یہ واجب ہے داڑھی رکھنا, دوسرے اماموں کے نزدیک جو ہے سنت ہے, اور کسی امام کے نزدیک یہ 10 عادتوں میں سے, فطرت, انسان کی جو 10 فطرت ہے اس میں سے ہے. ٹھیک ہے, اس میں 3 ٹائپ کے کال ملتے ہیں. تو خیر, یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے, لائک کریے, اور چینل کو سبسکرائب کریے, تاکہ عقیدہ و اہل سنت کا جو ہے بچاؤ ہو. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.